नाज़रीन, कौमी असम्बली में आज फिर हंगामा आराई देखने में आई। तहरीक इंसाफ के रुकन अली नवाज अवान ने जोश में आकर लीगी रहनुमा शेख रोहेल असगर को किताब दे मारी। करीब खड़े साथियों ने दोनों के दरमियान बीच बचाव करा दिया है। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मियाँ शहबाज शरीफ की तकरीर शुरू होते ही ऐवान में हुकूमती बेंचों से शोर शराबा शुरू हो गया। हुकूमती अरकान नशिस्तों पर खड़े हो गए। इस मौके पर नून लीगी अरकान ने अपोजिशन लीडर के गिर्द खसार बना लिया है। स्पीकर असद कैसर ने तमाम अरकान को तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए शोर शराबा न करने की सख्त तलकीन की, लेकिन वो भी सूरत हाल को कंट्रोल करने में नाकाम रहे, जिसके बाद उन्हें इजलास 20 मिनट के लिए मुलतवी करना पड़ गया। इस मौके पर शाहिद अकान अब्बासी का कहना था कि शहबाज शरीफ की तकरीर से हुकूमती बेंचों में आग लग गई है। उन्होंने बजट दस्तावेजात झूठ का पलंदा करार देते हुए कहा कि अहदाफ 12 से 15% महंगाई की बुनियाद पर बनाए गए। वज़ीर ख़जाना बता दें कि क्या बजट से महंगाई कम होगी? वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का अपोजिशन अरकान को वार्निंग देते हुए कहना था कि बजट पर तनकीद हिज़्ब इख्तिलाफ का हक है, लेकिन महज़ब तरीक़ा इख्तियार किया जाए। अपनी बात करें और हुकूमती मौक़िफ़ ना सुने, ये मुनासिब नहीं। अगर पोजीशन हमारी नहीं सुनेगी तो हम भी उनकी नहीं सुनेंगे। 3 माह में करप्शन खत्म करने के दावेदार बदतरीन बदउनवानी में मुलव्विस सरेआम आवाम की जेबें काटी जा रही हैं। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मियाँ शहबाज शरीफ की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। बोले कि 3 बरसों में 2 करोड़ अफराद गुर्बत के गहरे घड़े में जा गिरे। आम आदमी रोटी को तरस गया। सरकारी मुलाजमीन की बड़ी तादाद गुर्बत की लकीर से नीचे जा चुकी है। कौमी असम्बली के इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान मुसल्लत हुए तो जीडीपी पहले साल 2.1% पर चली गई। 1 करोड़ नौकरियां तो दूर की बात, 50 लाख लोगों को बेरोजगार कर दिया गया। आज मुल्क में बेरोजगारी की शरह तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। उनका कहना था कि 3 सालों में 2 करोड़ अफराद गुर्बत के गहरे गड्ढे में जा गिरे हैं। 1 करोड़ नौकरियों का वादा इमरान नियाजी ने किया था। कौम पूछ रही है कि बजट में कहां है 1 करोड़ नौकरियां? शरीफ फैमिली ने पैसा लूटा और बाहर मुंतकिल किया। मिन्नतें तरले करके नवाज शरीफ बाहर गए, अब अयाशी कर रहे हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि शहबाज शरीफ के केसेस की रोजाना की बुनियाद पर समाअत होनी चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने काबीना इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हमारी अव्वलीन तरजीह है। ओवरसीज पाकिस्तानियों को पाकिस्तान की सियासत का लाजमी जुज़्व समझते हैं। उनका कहना था कि नून लीग मौजूदा दौर की ईस्ट इंडिया कंपनी है। मॉडर्न ईस्ट इंडिया कंपनी ने मुल्क को लूटा। गवाल मंडी में पट्टू गर्म के खेले गए। उन्होंने कहा कि लोग कहते हैं कि कराची को उसका हक नहीं मिल रहा। घोटकी, लाड़काना समेत सिंध के दीगर शहरों का भी बुरा हाल है। एक सवाल के जवाब में वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने बताया कि वफाकी तरक्याती बजट के पैसे का थर्ड पार्टी ऑडिट कराया जाएगा। सुबह सिंध का माली साल 2021-22 का बजट पेश कर दिया गया। नए माली साल के बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। तनख्वाहों में 20% इजाफा करने का ऐलान भी कर दिया गया है। वज़ीर आला सिंध का बजट पेश करते हुए कहना था कि सूबे के बजट का हजम 14 खरब 77 अरब रुपए रखा गया है। इस मरतबा सूबाई बजट में 19.1% इजाफा किया गया है। बजट में ज़राअत की बहाली के लिए 3 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जबकि शहरियों की फलाह बहबूद के लिए 16 अरब रुपए रखे गए हैं। वज़ीर आला सिंध का कहना था कि मजदूर की कम से कम उजरत 17,500 रुपये से बढ़ाकर 25,000 करने की भी तजवीज़ ज़ेर गौर है। उनका कहना था कि IT सेक्टर की बहाली के लिए 1.70 अरब रुपये मुख्तस किए गए। सनती तरक्की के लिए 3 अरब रुपये रखे गए हैं। कम लागत की हाउसिंग के लिए 2 अरब रुपये, लाइव स्टॉक एंड फिशरीज के लिए 1 अरब रुपये, ज़राअत से वाबस्ता ख़वातीन के लिए 500 मिलियन रुपये, स्पेशल चिल्ड्रन फंड के लिए 500 मिलियन रुपये। तालीमी शोबे के लिए बजट का सबसे बड़ा हिस्सा रखा गया है। तालीम के लिए बजट में
14.2% اضافہ کیا گیا ہے۔ مراد علی شاہ کا بجٹ تقریر میں کہنا تھا کہ صحت کے شعبہ میں مختلف سطح پر 900 سے زائد اسامیاں پیدا کی جائیں گی۔ صوبائی بجٹ میں ادویات کی خریداری کے لیے 18 ارب روپے سے زائد، جبکہ کرونا وبا سے نمٹنے کے لیے 24.72 ارب روپے مختص کرنے کی بھی تجویز زیر غور ہے۔ وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جواں بخت نے کہا ہے کہ جی ڈی پی گروتھ ریٹ 4% تک لے جانے کا ہدف ہے۔ ترقیاتی کاموں کے لیے پچھلے سال کی نسبت 66% زیادہ رقم مختص کی، 25 سے زائد سروسز کو رعایت دی گئی ہے۔ وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جواں بخت نے پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ میں ترجیحات صحت، تعلیم، پبلک ورکس پروگرام ہیں۔ ترقیاتی منصوبوں کے لیے جولائی میں 100 ارب سے زائد فنڈز جاری کر دیں گے۔ ہم نے بجٹ میں ہدف سے زیادہ رقم مختص کی۔ ہماری جی ڈی پی گروتھ کا نمبر 3.94 ہے۔ امید ہے کہ اس سال ہم جی ڈی پی گروتھ ریٹ 4 تک حاصل کر لیں گے۔ ہاشم جواں بخت کا کہنا تھا کہ دنیا میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، پاکستان میں افراط زر کو کافی حد تک کنٹرول کیا گیا۔ افراط زر پر قابو پانے کے لیے پنجاب حکومت نے گندم کی قیمت میں اضافہ کیا۔ ہم نے آٹے کی قیمتوں کو برقرار رکھا۔ قیمتیں مستحکم رکھنے کے لیے پنجاب میں 360 ماڈل بازار بنائے۔ مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے تو زراعت پر فوکس کرنا ہوگا۔ ہم فوڈ سیکیورٹی کے حساب سے نٹ امپورٹر بن گئے ہیں۔ وزیر خزانہ پنجاب نے کہا کہ پنجاب نے اس مرتبہ 4 گنا زیادہ فنڈ زراعت کے لیے مختص کیے۔ ہم نے رواں سال زراعت کے شعبے میں ریکارڈ سبسڈی دی۔ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے تیل کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہونے دیا۔ ہم نے گیس صارفین کے لیے مراعات دی۔ یونیورسل ہیلتھ انشورنس کوریج بجٹ کی ترجیحات میں شامل ہے۔ انصاف اپ گریڈیشن اسکول کے تحت پرائمری اسکولوں کو ایلیمنٹری کا درجہ دینے جا رہے ہیں۔ 8,500 اسکولوں کو اپ گریڈ کرنا بجٹ ترجیحات میں شامل ہے۔ نیا بڑے لوگوں کی خدمت کے لیے نہیں، عوام کے لیے وجود میں آیا۔ ادارے نے 533 ارب روپے کی ریکوری کی۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کہتے ہیں کہ سب سے مشکل ترین کام ملک کا لوٹا ہوا پیسہ واپس لانا ہے۔ لاہور میں ٹویوٹا گجرانوالہ موٹر ویز کیس کے متاثرین میں 90 کروڑ مالیت کے چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جسٹس ریٹائر جاوید اقبال نے کہا کہ سارے چور اکٹھے ہو جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تنقید کرنے والوں کو حقائق کا ادراک ہونا چاہیے۔ نیب مسئلہ نہیں، مسائل کا حل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نیب انسان دوست ادارہ ہے، ہر قدم ملک و قوم کی بہتری کے لیے اٹھایا۔ آج ملک میں سرمایہ کاری بڑھ رہی ہے، چیمبر آف کامرس کی مشاورت سے مربوط بزنس پالیسی بنائی جائے۔ چیئرمین نیب نے کہا کہ نیب اور کرپشن ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے۔ منی لانڈرنگ کیس میں ایف آئی اے نے مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کو 22 جون کو طلب کر لیا ہے۔ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی نے لیگی رہنما شہباز شریف کو طلبی کا نوٹس جاری کرتے ہوئے تمام ریکارڈ ساتھ لانے کی ہدایت کی۔ نوٹس میں کہا گیا ہے کہ ایف آئی اے کے پاس ناقابل تردید ثبوت ہیں کہ آپ کے اماں پر سلمان شہباز نے بھاری رقم وصول کی۔ سلمان شہباز نے رقم وزیر اعلیٰ سب آفس ماڈل ٹاؤن میں وصول کی۔ تمام کیش آپ کی گرین کلر کی بلٹ پروف گاڑی میں لے جا کر مختلف اکاؤنٹس میں جمع کروایا تھا۔ پاکستان نے ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے دیے گئے 27 میں سے 26 نکات پر عمل درآمد کر لیا ہے، جس کے بعد گرے لسٹ سے نکلنے کے امکانات روشن ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا تھا کہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی جانب سے پاکستان کو 27 نکات پر عمل درآمد کرنا تھا، جس میں سے پاکستان کی جانب سے 1 پر عمل درآمد باقی رہ گیا ہے، اور اب پاکستان کے گرے لسٹ سے نکلنے کے امکانات روشن ہو چکے ہیں۔ گزشتہ اجلاس تک پاکستان نے 24 نکات پر عمل درآمد کیا تھا۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ انٹرنیشنل کوآپریشن ریونیو گروپ کے اجلاس میں ایف اے ٹی ایف پارلیمنٹ گروپ نے رپورٹ تیار کی جائے گی۔ رپورٹ تیار کرنے والے اس گروپ میں چین، امریکہ، برطانیہ، فرانس اور انڈیا شامل ہے۔
सरबराह पाक फज़ैया एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने से आज एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में कतर के सफ़ीर शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने मुलाकात की और पेशा वाराना और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान ने कतर के अमीर की तरफ से सरबराह पाक फज़ैया को नेक ख्वाहिशात का पैगाम पहुँचाया। कतरी सफ़ीर ने पेशावराना महारत और एविएशन इंडस्ट्री में खुद इंसारी की तरफ गामजन पाक फज़ैया की तारीफ़ की। एयर चीफ ने कहा कि पाकिस्तान और कतर के मबैन देरीना मजहबी, सकाफ़ती और तारीख़ी रिश्ता कायम है, जो दोनों फ़ज़ाई अफ़वाज के मबैन मजबूत रवाबित का मज़हर है। सरबराह पाक फज़ैया ने दोनों मालिक की फ़ज़ाई अफ़वाज के दरमियान पहले से उस्तवार पायदार ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। सऊदी अरब जाने वाले 18 साल से ज़ायद उम्र के अफराद भी अब एस्ट्राज़ेनेका वैक्सीन लगवा सकेंगे। डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं कि सऊदी अरब मजदूरी के लिए जाने वाले अपनी दस्तावेज़ात दिखाकर एस्ट्राज़ेनेका वैक्सीन लगवा सकते हैं। डॉक्टर फैसल सुल्तान ने एक बयान में कहा कि सऊदी अरब ने एस्ट्राज़ेनेका और फाइज़र वैक्सीन की मंजूरी दी है। आज से सऊदी अरब जाने वाले 18 साल से ज़ायद उम्र के लोग एस्ट्राज़ेनेका लगवा सकेंगे। इसके लिए उन्हें अपनी दस्तावेज़ात दिखाना होंगी। डॉक्टर फैसल का कहना था कि WHO अपनी मंजूर शुदा वैक्सीन दुनिया में तस्लीम कराने को यकीनी बनाए। WHO की मंजूर शुदा वैक्सीन के हवाले से सऊदीया से गुफ्तगू जारी है। साइनोवेक और साइनोफार्म सऊदी अरब की मंजूर शुदा वैक्सीन फहरिस्त में शामिल नहीं। मुल्क भर में कोरोना पाबंदियों में नरमी, कारोबार हफ्ते में 2 के बजाय 1 दिन बंद होगा, जबकि दफातर में 100% हाजिरी की इजाज़त होगी। गुज़श्ता रोज़ सिंध हुकूमत ने भी हफ्ते में 2 रोज़ कारोबार की बंदिश ख़त्म करके सिर्फ 1 रोज़ करने का ऐलान कर दिया है। वज़ीर आला सिंध ने हिदायत की कि ड्राइविंग लाइसेंस के लिए कोरोना वैक्सीन लाजमी करार दी जाएगी। टास्क फोर्स के इजलास में मुराद अली शाह का कहना था कि आज छुट्टी से 8वीं जमात की क्लासेस का 50% हाजिरी के साथ आगाज़ हो गया। कोरोना की सूरत हाल में बेहतरी पर प्राइमरी क्लासेस 21 जून से खोली जाएंगी। नाज़रीन, मुल्क भर में कोरोना वायरस से 59 अफराद जहां बाक हो गए हैं, जिसके बाद अमवात की तादाद 21,782 हो गई है। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,43,000 तक जा पहुंची है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 838 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 3,44,196, सिंध में 3,28,663, खैबर पख्तूनख्वा में 1,36,205, बलोचिस्तान में 26,275, गिलगित बल्तिस्तान में 5,727, इस्लामाबाद में 82,170, जबकि आज़ाद कश्मीर में 19,791 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,38,92,299 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 35,039 नए टेस्ट किए गए। अब तक 8,80,316 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,611 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 59 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 21,782 हो गई। पंजाब में 10,548, सिंध में 5,256, खैबर पख्तूनख्वा में 4,234 और इस्लामाबाद में 773, बलोचिस्तान में 294, गिलगित बल्तिस्तान में 108 और आज़ाद कश्मीर में 569 मरीज जान से हाथ धो बैठे। पाक बहरिया मुल्क के दिफा के लिए कोशां कराची शिपयार्ड में चौथे मलजम क्लास कारवेट जहाज़ की तैयारी का आगाज़ हो गया है। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक कराची शिपयार्ड में स्टील कटिंग की तकरीब हुई, जिसमें चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। अमीरुल बहर ने खिताब करते हुए कहा कि जंगी जहाज़ों की तामीर के लिए वज़ारत दिफाई पैदावार, पाक बहरिया, कराची शिपयार्ड और तुर्क कंपनी का बाहमी ताउन खुशाइंद है। कोरोना की आलमी वबा के बावजूद कराची शिपयार्ड और इस्पात तुर्की का बर वक्त अहम संग मील अबूर करना
لائق تحسین ہے۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق ملجم کلاس کارویٹ جہاز جدید ترین ہتھیاروں اور سینسر سے لیس ہوگا۔ ملجم کلاس کارویٹ جہازوں کی شمولیت سے روایتی اور غیر روایتی خطرات سے نبرد آزما ہونے کی صلاحیت مزید بہتر ہوگی۔ سپریم کورٹ کے حکم پر الادین پارک میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کا آغاز ہو گیا ہے۔ کراچی کا راشد منہاس روڈ میدان جنگ بنا رہا۔ راشد منہاس روڈ پر غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن کے دوران مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس نے لاٹھی چارج کا استعمال کیا۔ مظاہرین نے سندھ پولیس کے خلاف نعرے بازی کی۔ لاٹھی چارج کے دوران متعدد مظاہرین زخمی ہوئے، جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ بشیر صدیقی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آپریشن ہر حال میں مکمل کیا جائے گا۔ کارروائی کر کے کل سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کرائیں گے۔ پارک کی 52 ایکڑ زمین پر سے 10 سے 12 ایکڑ پر کلب اور شاپنگ مال قائم ہیں۔ پارکوں میں کسی قسم کی کمرشل سرگرمیوں کی اجازت نہیں ہے۔ نیپرا نے ماہانہ اور سہمائی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کا فیصلہ مؤخر کر دیا ہے۔ نیپرا حکام کا کہنا ہے کہ الیکٹرانک نے بجلی کا ₹6.31 مہنگی کرنے کی درخواست کی تھی۔ جولائی میں دوبارہ سماعت ہوگی، جس میں حتمی فیصلہ کریں گے۔ چیئرمین نیپرا نے کی الیکٹرک کو ہدایت کی ہے کہ مئی اور جون کی فیول ایڈجسٹمنٹ کی درخواستیں بھی جمع کرائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ بوجھ بہت زیادہ ہے، اس سے صارفین متاثر ہوں گے، جبکہ مئی اور جون کی ایڈجسٹمنٹ سے صارفین پر کم بوجھ پڑے گا۔ نیٹو نے چین کو مستقل سیکیورٹی چیلنج قرار دیا گیا ہے۔ دفاع اتحاد نے چین کو اپنے نظام کے لیے بڑا چیلنج قرار دیتے ہوئے پہلی بار چین کے فوجی مقاصد کے بھرپور مقابلے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اجلاس کے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ تمام رہنماؤں نے اتفاق کیا چین ہمارے لیے مستقل سیکیورٹی چیلنج ہے، وہ اصولوں پر مبنی عالمی نظام کو نفی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بیجنگ کے تیزی کے ساتھ جوہری میزائل بنانے پر بھی تشویش کا اظہار کیا گیا۔ کانفرنس کے دوران 30 ممالک کے سربراہان نے چین کو مخالف کہنے سے گریز کیا۔ برسلز میں ہونے والے اس اجلاس میں 30 ممالک کے سربراہان نے شرکت کی۔ اجلاس سے قبل نیٹو سیکرٹری جنرل اور یورپی رہنماؤں سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر نے ٹرمپ کے رویے سے نالاں یورپی اتحادوں کو بتایا کہ امریکہ کے نزدیک یورپ کے حفاظت ایک مقدس فرض ہے۔ میں تمام یورپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ امریکہ آپ کی حفاظت کے لیے موجود ہے۔ JNN نیوز میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے رہیے ہمارے ساتھ۔